बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। आज कुछ अहम तरीन ख़बरें जो आपके सामने रखनी हैं कि सबसे पहली ख़बर कि इस वक्त कहूटा के गिर्द भारतीय नापाक साजिश जो है उसको पकड़ा गया है और किस तरह से भारत इसराइल की मदद से पाकिस्तान की जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं उस पर हमला आवर होने की एक नापाक साजिश तैयार कर रहा है। और कुछ खुफिया सेटेलाइट इमेजेस जो हैं वो सामने आई हैं और ये भारत की जानिब से जो है वो इसको लीक किया गया है या इसको मुबैना तौर पर जो है वो इसको सोशल मीडिया पर फैलाया जा रहा है। इस हवाले से क्या हकीकत है, क्या ख़बरें चल रही हैं, क्योंकि आज जो DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने अल जज़ीरा को इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने कहा कि हमारे जो एटमी असासे हैं वो महफूज हैं और किसी में इतनी ज़रूरत नहीं है कि वो एटमी असासों की तरफ जो है मैली आंख उठाकर देखे। तो उस चीज़ ने बड़ा वाज़ेह कर दिया कि इस वक्त भारत जो और इसराइल की मदद से पाकिस्तान पर हमले की प्लानिंग्स तो कर रहे हैं। वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को बुनियाद बनाकर जो है वो पाकिस्तान पर अटैक करने की तैयारियां कर रहा था। और उसने ये भी कहा कि जो ऑपरेशन सिंदूर है उसका जो सिलसिला है वो जारी और सारी रहेगा। तो इस पूरी सिचुएशन में कहूटा यहाँ पर पाकिस्तान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ जिस तरह से ईरान पर जो है वो अटैक किया गया उसी तर्ज पर पाकिस्तान पर हमले की जो प्लानिंग्स हो रही हैं, तमाम डिटेल्स और तमाम तफसीलात और सेटेलाइट इमेजेस जो हैं वो भी आपके सामने आज के इस व्लॉग में चलाई जाएंगी कि भारत इसराइल के साथ मिलकर कौन सा खेल तैयार कर रहा है। और फिर दूसरी जानिब आज राजस्थान में ज़ाहिर है इंडिया अपनी वॉर एक्सरसाइजेस कर रहा है पाकिस्तान की बॉर्डर के करीब और 9 और 10 जुलाई को भारत की जो फ़िज़ाई हदूद है वहाँ पर बंद है और वहाँ पर वॉर एक्सरसाइजेस करते हुए आज भारत का एक त्यारा वहाँ पर गिर गया, उनका एक पायलट भी हलाक हुआ। लेकिन भारत की जानिब से जो पाकिस्तान के हवाले से खबरें चलवाई जा रही हैं उस पर भी आज एक बड़ी अहम खबर आपके सामने रखनी है, उसका तज़किया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले ये खबर आपके सामने रखना चाहता हूं कि इंडिया क्लेम्स 2 pilots died in today's Jaguar crash despite it being a single seat jet. This show India has quickly added the death of the pilot lost in the May 7th incident with Pakistan. अब ऑपरेशन सिंदूर और फिर पाकिस्तान ने अपना ऑपरेशन बुनियाद मरसूस जो है वो लॉन्च किया, जिसमें पाकिस्तान ने कहा और पाकिस्तान ने चीज़ें जो है वाज़ेह की दुनिया के सामने रखी कि हमने भारत के राफेल त्यारे जो हैं वो मार गिराए और फिर उनमें उनके जो पायलट हैं वो भी हलाक हुए। पाकिस्तान ने ये वाज़ेह किया, तफसीलात जारी की कि हमने 250 पायलट्स जो इंडियन फौजी हैं उनको भी वहाँ पर जो है वो हलाक किया। अब उस पूरी सिचुएशन में भारत जो है उसने ये बैन लगा दिया, उनकी फैमिलीज़ पर कहा कि आप जो है वो सोशल मीडिया पर कोई इस तरह की स्टेटमेंट जो है वो जारी नहीं करेंगे। और भारत की फ़ौज के अंदर से उन पर ये प्रेशर आया कि आप इनके ये कोई एजाज़ जो है वो जारी करें अब, क्योंकि भारत जो है वो तफसीलात छुपा रहा है और उसकी पूरी दुनिया के अंदर जंग हसाई होनी है कि किस तरह से पाकिस्तान की फ़ौज ने भारतीय फ़ौज की जो ठुकाई की और जिस तरह से पाकिस्तान ये जंग जीत गया। और भारत एक तरफ तो उनको सफारती नाकामी का सामना करना पड़ रहा है, चाहे वो SCO समिट में वो जाएं और फिर मोदी सरकार जो है वो भी इजलास के अंदर गई और वहाँ पर भी वो पहलगाम वाक़िया पाकिस्तान के साथ जोड़ने में नाकाम रही। तो उस पूरी सिचुएशन में अब भारत कहता है कि जो जैगवार त्यारा राजस्थान में गिर कर आज तबाह हुआ है, उसमें जैगवार त्यारा में जो GS 159 क्रैश हुआ है उसमें एक पायलट की जगह होती है और भारत ये क्लेम कर रहा है कि आज उनके 2 पायलट्स जो हैं वो हलाक हुए हैं। यानी कि ये जो त्यारा है और उसको एक पायलट जो है वो चला सकता है और उसमें एक पायलट के बैठने की जगह है। तो ये 2 पायलट्स जो हैं वो किस तरह से भारत ये दावा कर सकता है कि वो उनके 2 पायलट्स आज हलाक हुए हैं। यानी कि जो पाकिस्तान ने भारत के 4 पायलट्स जो हैं उनको मारा और उनको निशाना बनाया और वो वहाँ पर हलाक हो गए। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस जब पाकिस्तान ने लॉन्च किया था तो पाकिस्तान की इस तफसीलात को लेकर भारत जो है वो तरदीद जारी कर रहा था कि ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है, हमारे राफेल त्यारे नहीं गिरे और हमारे पायलट्स जो हैं वो महफूज हैं। और फिर अब भारत कर क्या रहा है, भारत ये कर रहा है कि जो पाकिस्तान ने पायलट्स जो हैं वो मार गिराए थे उनको यानी कि उनकी एडजस्टमेंट कर रहे हैं इस सारे वाक़ियों को लेकर और फिर वो इस तरह से चीज़ों को लेकर आगे चलेगा। तो आज ये वाज़ेह तौर पर भारत का ये जो प्रोपेगेंडा है वो भी नाकाम हो गया और ये सामने चीज़ें आ रही हैं कि पाकिस्तान जो है उसने किस तरह से जो है वो भारतीय फ़ौज की ठुकाई की है और ये भारत का ये मुँह बोलता एक सबूत सामने आया है और भारत का झूठ जो है एक बार फिर से पकड़ा गया है। चलें आगे चलते हैं। कहूटा के गिर्द भारत की नापाक साजिश जो है वो पकड़ी गई है। इस पर आने से पहले आपको पस मंज़र बता दूं कि ईरान पर ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि ईरान जो है वो अपनी यूरेनियम की एनरिचमेंट है उसको बढ़ा रहा है। यानी कि ईरान के पास तकरीबन 407 या 8 किलो के करीब जो है वो यूरेनियम की अफज़ुदगी कर रहा है और उसकी हद जो है वो बढ़ा नहीं सकता। और ईरान ने NPT साइन किया हुआ था, आलमी एटमी तवानाई एजेंसी जो अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर चलती है, उस पर भी ईरान ने कहा कि जनाब ये जो है वो मुखबरी कर रहे हैं ईरान और इसराइल और अमेरिका को, हमारी जो खुफिया इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड की जा रही है आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के जरिए। और फिर भारत इसराइल ने और अमेरिका ने मिलकर जो ये ऑपरेशन किया था
اور اس آپریشن میں آپ نے دیکھا کہ B-2 بامبرز طیارے استعمال ہوئے, بنکر بسٹر بام استعمال ہوئے, اور الزام کیا تھا کہ ایران جو ہے وہ یورینیم کی افزودگی بڑھا رہا ہے اور ہم نے ان کو روکنا ہے جناب ایٹمی طاقت بننے سے. اور پھر ان کے وہاں پر فوردو نیوکلیر پلانٹ پر بھی حملے کیے گئے اور 3 نیوکلیر سائٹس جو ہیں وہ امریکہ نے دعویٰ کیا کہ ہم نے ان کو تباہ و برباد کر دیا ہے. لیکن پاکستان نے 24 گھنٹے پہلے ایران کو جو ہے وہ خبردار کر دیا تھا کہ جناب آپ کے اوپر جو ہے یہ حملہ ہونا ہے. اور پھر ایران نے کہا کہ ہم نے یہ جو چیزیں ہم نے ان کو محفوظ مقام کے اوپر جو ہے وہ منتقل کر دیا تھا. اب یہ جواز پیدا کیا گیا تھا امریکہ کی طرف سے اور اسرائیل کی طرف سے, اور پھر ایران کے اوپر اٹیک جو ہے وہ لانچ کیا گیا تھا. اس کے بعد اسرائیل کی طرف سے ان کی میڈیا نے بھی یہ خبریں چلائیں, انہوں نے رپورٹ کیا کہ ایران کے بعد اگلا ٹارگٹ جو ہے پاکستان ہے. حامد میر صاحب نے بھی خبر دی کہ بھارت جو ہے وہ اسرائیل کی مدد سے پاکستان کے ایٹمی پلانٹس جو ہیں ان کو نشانہ بنا سکتا ہے اور اس کی پلاننگز کی جا رہی ہیں. اور پھر آج DGISPR کی سٹیٹمنٹ بھی بڑی واضح طور پر آگئی. انہوں نے انٹرویو دیا بین الاقوامی جریدے کو الجزیرہ کو, جس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے ایٹمی تنصیبات جو ہیں محفوظ ہیں, کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے ایٹمی تنصیبات کے اوپر جو ہے وہ میلی آنکھ اٹھا کر دیکھے. تو اس پوری سچویشن میں اب بھارت نے کیا بھارت کچھ خفیہ سیٹلائٹ امیج جو ہے وہ کہوٹا کی چلا رہا ہے, اور اس میں وہ یہ دعوے کر رہا ہے, یعنی کہ خبر آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں کہ پاکستان اسٹاک پائلنگ نیوکلیئر فیول آن اے لارج اسکیل ان کہوٹا, یعنی کہ پاکستان نے جو یورینیم کی افزودگی ہے اس کو کہوٹا میں بڑھا دیا. بھارت یہ الزام لگا رہا ہے. اب آپ ایران والی خبر کو اس سے جوڑ کر دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان پر وہی سچویشن جو ہے وہ مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ الزام لگا کر پاکستان پر کوئی اس طرح کی اسٹرائکس جو ہیں وہ لانچ کی جائیں. بھارت الزام لگاتا ہے کہ ہم نے کہوٹا کے اندر جو ہے وہ یورینیم کی افزودگی بڑھا دی ہے, اور پاکستان از رپورٹڈلی اسٹاک پائلنگ مور نیوکلیئر فیول دین نیسیسری فار اٹس منیمم نیوکلیئر ڈیٹرنس. بیسڈ آن اے سیٹلائٹ امیجری اٹ از انڈیکیٹڈ دیٹ پاکستان از ورکنگ آن یورینیم انریچمنٹ ایٹ کہوٹا. یہ بھارت الزام لگا رہا ہے کہ کہوٹا میں ہم نے اپنی یورینیم کی افزودگی جو ہے وہ بڑھا دی ہے. اب جس طرح سے امریکہ نے اور اسرائیل نے ایران کے اوپر اٹیک کیا, بالکل اسی طرح سے اسرائیل بھارت کی مدد سے یہ ناپاک سازش جو ہے وہ تیار کر رہا ہے کہ پاکستان کا جو یہ کہوٹا کا پلانٹ ہے اس کے اوپر اس طرح کے الزامات اور یہ جو سیٹلائٹ امیجز جاری کی جا رہی ہیں, اس پر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ فروری کی سیٹلائٹ امیج ہے, اور کچھ جگہوں پر جو چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں اس کو بتایا جا رہا ہے کہ پرانی جو ہے وہ سیٹلائٹ امیجز ہیں. تو بھارت یہ ناپاک سازش جو ہے وہ تو تیار کر رہا ہے. اب اس خبر میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اکارڈنگ ٹو دا سینٹر فار آرمز کنٹرول پاکستان از ایکٹیولی ماڈرنائزنگ اینڈ ایکسپینڈنگ اٹس نیوکلیئر ارسنل ود پروجیکشنز انڈیکیٹنگ فردر گروتھ ان دا فیوچر. اب آپ اندازہ کریں کہ پاکستان کے پاس جو نیوکلیر وار ہیڈز ہیں وہ تقریباً 170-172 کے قریب ہیں. انڈیا کے پاس 180 اور اسرائیل کے پاس تقریباً 80 اور 90 کے قریب جو ہیں وہ نیوکلیر وار ہیڈز ہیں. اور یہ بھارت کے لیے اور اسرائیل کے لیے ان کو اڑانے کے لیے پاکستان کے پاس کافی ہیں, اور پاکستان کا دفاع مضبوط ہے. اور آج جس طرح سے بھارت جو ہے وہ راجستھان میں اپنی وار ایکسرسائزز کر رہا تھا, ان کی فضائی حدود بند, اور اس کے علاوہ بھارت جو ہے وہ K-6 میزائل کا بھی تجربہ کر سکتا ہے, کیونکہ ان کی 9-10 جولائی کے بعد ان کی جو بحریہ ہے, ان کی جو نیول فورسز ہیں وہ بھی اپنی وار ایکسرسائزز کریں گے, اور اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ K-6 میزائل کا تجربہ بھی کریں. اور K-6 میزائل جو ہیں وہ نیوکلیر وار ہیڈز لے جانے کی بھی جو ہے وہ صلاحیت رکھتے ہیں. اگر بھارت ایک جانب جو سارا کچھ کر رہے ہیں, اگر بھارت اپنی نیوکلیر فیسلٹیز جو ہے اس میں اس کو جناب جدید ترین کرتا چلا جا رہا ہے, تو پاکستان اگر کرتے تو اس میں کیا حرج ہے. اول تو یہ الزام ہے پاکستان کے اوپر, یہ جواز پیدا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. تو آپ کو اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر صہیونی ریاست اسرائیل اور بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کس طرح کا پروپیگنڈا جو ہے وہ تیار کر رہے ہیں کہ ایران کی طرز پر الزام لگا کر اس طرح کی اسٹرائکس جو ہیں وہ لانچ کی جائیں. لیکن پاکستان کی فوج اور پاکستان کی جو ہماری جتنے بھی فورسز ہیں ان کا بڑا واضح طور پر یہ بتا دیا گیا کہ اگر بھارت اس طرح کی ناپاک سازش کر رہا ہے یا اس طرح کا ناپاک حملہ تیار کرنے کی کوششیں کرے گا تو ان کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اور بھارت چونکہ جنگی جنون کے اندر مبتلا ہے, مودی سرکار کو جو ہے وہ اپنی سیاسی ساکھ بچانے کے لیے پاکستان پر اس طرح کا اٹیک کرنا ہے, کیونکہ بھارت میں ان کی فوج کے اندر سے جو ہے بغاوت ہے, ان کی فوج کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. ان کی عوام جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جناب آپ نے کیا کیا ہے, آپ کے رافیل طیارے انہوں نے مار کرائے, آپ کے 250 فوجی جو ہیں انہوں نے ہلاک کر دیے ہیں, آپ کے ملک کے اندر گھس کر جناب وہ کارروائیاں کر کے چلے گئے, اور آپ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہے اور آپ سے کچھ نہیں ہوا. تو بھارت جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں آپ پلان کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں. لیکن آپ اندازہ کریں کہ پاکستان کا جو ڈیفنس ہے آپ مضبوط ہے, اور پاکستان ہر طرح سے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس لنگا بے نظمی حلق نے اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.